बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हमने स्टार्ट किया हुआ है पाकिस्तान अफेयर की सीरीज़ को। आज उसका लेक्चर नंबर 31 है। आज का जो टॉपिक है वो है प्रोविंशियल इलेक्शंस 1937। लेकिन लेक्चर स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। अब हम मूव करते हैं प्रोविंशियल इलेक्शन, लेकिन उसके साथ हम क्या डिस्कस करेंगे, इसका इंट्रो भी। लाल लेंथिगो द वाइसराय ऑफ इंडिया। लाल लेंथिगो क्या थे? वाइसराय ऑफ इंडिया थे। वो क्या लेके आए थे? ब्रिंग द गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट 1935 विद फोर्स। वो उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट जो था वो इंट्रोड्यूस करवा दिया। कहाँ पर? इंडिया पर। इन्फोर्स द इंडियन एक्ट इन 1935। ये जो एक्ट लेके आए थे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बाद, ये 1935 में क्या किया गया? इंडिया में, ब्रिटिश इंडिया में इंट्रोड्यूस करवा दिया गया। ये ब्रिटिश की तरफ से एक्ट आया था। अब इसी एक्ट की वजह से प्रोविंशियल इलेक्शन वर हेल्ड इन ब्रिटिश इंडिया इन विंटर ऑफ 1936 to 37 एज मैंडेट बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट 1935। अब क्या था? ब्रिटिश इंडिया में गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट जो था वो इन्फोर्स कर दिया गया था। फिर उसी की वजह से क्या हुआ? इलेक्शन स्टार्ट हो गए, जो शुरू हुए थे 1936 से और एंड हुए थे 1937 में। द इलेक्शन ऑफ 1937 स्टार्ट विद सबमिटिंग द नॉमिनेटिंग पेपर इन नवंबर 1936। इलेक्शन कब स्टार्ट हुए थे? 1936 में, जब नॉमिनेटिंग जो पेपर थे वो सबमिट होने शुरू हो गए थे। एंड पोलिंग वाज प्लान, और प्लान था कि पोलिंग कब स्टार्ट होगी? फ्रॉम दिसंबर 1936 से टू जनवरी 1937। और पोलिंग का ये प्लान रखा गया कि नवंबर में फॉर्म्स क्या है, पेपर सबमिट हो जाएंगे, नॉमिनेशन पेपर सबमिट हो जाएंगे, और उसके बाद दिसंबर से जनवरी तक क्या हो जाएगी? पोलिंग हो जाएगी। इसका प्लानिंग ये की गई थी। इलेक्शन वर हेल्ड, ये जो इलेक्शन थे ये हुए थे 11 प्रोविंसेस में, क्योंकि जो 90 अकॉर्डिंग टू 1935 इंडियन एक्ट, उसमें ब्रिटिश इंडिया को कितने प्रोविंसेस में डिवाइड कर दिया गया था? 11 प्रोविंसेस में डिवाइड कर दिया गया था। तो जो इलेक्शन थे वो कितने सूबों में हो रहे थे? 11 प्रोविंसेस में। मदारस, सेंट्रल प्रोविंस, बिहार, उड़ीसा, यूनाइटेड प्रोविंस, बम्बे प्रेसिडेंसी, असम, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, बंगाल, पंजाब एंड सिंध। अब पंजाब, बंगाल और सिंध ये क्या थे? मुस्लिम मेजोरिटी प्रोविंसेस थे, और बाकी जो थे वो हिंदू मेजोरिटी प्रोविंसेस थे। अब जो इलेक्शन थे ना वो इन 11 प्रोविंसेस में होने लगे हैं। तो देखते हैं क्या इलेक्शन कब हुए। बोथ अब बहुत सी पार्टीज थी जिन्होंने इन इलेक्शन में पार्ट लिया था, लेकिन उसके साथ साथ कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने डिसाइड किया कि हम भी इन इलेक्शन में क्या लेंगे? पार्ट लेंगे, और हम भी इलेक्शन लड़ेंगे एक दूसरे के खिलाफ। द फाइनल रिजल्ट, जो फाइनल रिजल्ट था, अब क्या डिसाइड हुआ कि पोलिंग कब होगी? जनवरी 1937 को ख़त्म हो जाएगी पोलिंग। प्लानिंग ये हुई थी, लेकिन द फाइनल रिजल्ट ऑफ द इलेक्शन वर डिक्लेयर्ड इन फरवरी 1937। लेकिन पोलिंग हुई थी जनवरी तक होनी थी, और फाइनल जो रिजल्ट था इलेक्शन का, जो फाइनल वोट काउंट होने के बाद जो फाइनल रिजल्ट आया, जिसपे ऐलान किया गया कि कौन सी पार्टी जीती है, वो कब हुआ था? फरवरी 1937 में ऐलान कर दिया गया था। अब ये था, इलेक्शन हो गए हैं। अब देखते हैं उसका रिजल्ट क्या निकला, कौन जीता, कौन हारा, और किसने हुकूमत बनाई। रिजल्ट क्या हुआ? द इंडियन नेशनल कांग्रेस emerged इन पावर इन ऑल द प्रोविंसेस। अब जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी वो क्या हुई? पावर में आई, उसने गवर्नमेंट बना ली। कितने प्रोविंसेस में? 8 प्रोविंसेस में। 11 प्रोविंसेस में इलेक्शन हो रहे थे ना, अब 8 प्रोविंसेस में सिर्फ 3 के अलावा, पंजाब, बंगाल एंड सिंध, बाकी सब में उन्होंने क्या की? हुकूमत बना ली। वो 5 में तो वो पावर में थे, डोमिनेट थे, लेकिन जो बाकी 3 सूबे थे ना, उसमें उन्होंने बाकी पार्टीज के साथ मिलकर कोलिशन गवर्नमेंट बना ली, बाकी पार्टीज के साथ मिलके।
اب اسی طرح دا آل انڈیا مسلم لیگ جو تھی وہ فیل ٹو فارم اے گورنمنٹ ان اینی پروونس ہے، لیکن جو مسلم لیگ تھی نا وہ کسی بھی پروونس میں نا حکومت بنانے میں ناکام رہی تھی. فائنل رزلٹ یہ نکلی. اب دیکھتے کتنی سیٹ تھی، کتنی سیٹوں سے مسلمان ہارے اور کانگریس کتنی سیٹوں سے جیتی. دا ٹوٹل نمبر آف سیٹ تھی نا وہ تھی 1585 1585. اس میں سے 482 جو سیٹ تھی وہ ریزرو کر دی گئی تھی مسلم پر، جہاں پر جو مسلم نومینیٹر تھے نا انہوں نے کھڑے ہونا تھا 482 سیٹ پر. لیکن کیا ہوا، دا کانگریس وون 758 سیٹس آؤٹ آف اراؤنڈ 1500 سیٹ. اب جو کانگریس تھی وہ 758 سیٹ جیت گئی، لیکن جو مسلم تھے ان کے لیے جو ریزرو سیٹ رکھی گئی تھی جس میں صرف مسلم ہی کھڑے ہونے تھے، اس میں سے بھی مسلم لیگ صرف 106 سیٹ جو تھی وہ ون کر پائی تھی. اور یہ مسلمانوں کے لیے ایک ڈس ہارٹ کر دینے والی چیز تھی کہ وہ اپنی سیٹ میں بھی کامیاب نہیں ہوئے. ان میں سے بھی جو 482 سیٹ تھی نا اس میں بھی 26 جو سیٹ تھی وہاں سے کانگریس جیت گئی. اب مسلمانوں میں سے بھی کیا ہو رہا تھا کہ کانگریس ون کر گئی، تو یہ مسلمانوں کو ایک کیا ٹینشن میں ڈال دینے والی چیز تھی. لیکن مسلمان کیا ہوا، ان اس الیکشن میں ہار گئے، وہ گورنمنٹ کسی بھی صوبے میں گورنمنٹ نہیں بنا سکے. انہوں نے کسی بھی صوبے میں گورنمنٹ نہیں بنائی. اب دیکھتے ہیں، یہ تھا رزلٹ آ گیا، کانگریس نے گورنمنٹ بنا لی. اب مسلم لیگ کسی بھی صوبے میں گورنمنٹ نہیں بنا سکی. اب دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ گورنمنٹ نہیں بنا سکی تو اس کی ریزن کیا تھی، کازز کیا تھی مسلم لیگ کے فیل ہونے کی. سب سے پہلے کیا کاز تھی کہ مسلم لیگ ایٹ دیٹ ٹائم لیکس اسٹرانگ لیڈرشپ، ان کے پاس کوئی لیڈرشپ ہی نہیں تھی. ایز دیئر گریٹسٹ جو ان کے لیڈر تھے ور ناٹ ٹو سپورٹ دیم. اس ٹائم ان کے جو مین لیڈر تھے جنہوں نے مسلم لیگ کو بنایا تھا وہی ان کے ساتھ نہیں تھے کھڑے. سچ ہے، جیسے قائد اعظم محمد علی جناح، وہ مسلمانوں کا جو بیہیویئر تھا اس سے اتنے ڈسہارڈ ہوئے تھے کہ انہوں نے ان کا ساتھ نہیں دیا، انہوں نے چھوڑ دیا تھا، وہ اپنے پروفیشنل لائف کی طرف چلے گئے تھے. اور دوسری طرف کیونکہ وہ ہم نے جیسے پچھلے لیکچرز میں راؤنڈ ٹیبل کانفرنس پر بات جب کی تھی تو وہ سیکنڈ قائد اعظم محمد علی جو جناح تھے وہ سیکنڈ اور تھرڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس میں بھی انہوں نے شرکت نہیں کی ڈیو ٹو مسلم بیہیویئر کی وجہ سے، تو وہ اس ٹائم مسلمانوں کے ساتھ نہیں تھے. دوسری طرف علامہ محمد اقبال، تو وہ کیا تھے، سیریسلی ill تھے، تب وہ بیمار تھے، تو اس وجہ سے پھر وہ بھی ان کو مسلم لیگ کو سپورٹ نہیں کر پائے. ایک تو یہ ریزن تھی. دوسری، مسلم لیگ لیک سپورٹ ایٹ گراؤنڈ لیول. اب مسلمانوں کو جو گراؤنڈ لیول تھا، جو گراس روٹ لیول تھا، وہاں پر بھی کوئی سپورٹ نہیں ملی. پبلک لیول میں لوگوں کو نہیں تھا پتہ مسلم لیگ کیا ہے، اس کا منشور کیا ہے، کیا یہ مسلمانوں کی جماعت ہے، تو اتنی پاپولر نہیں تھی، ایک مائنر سی جماعت تھی جس کا اتنا کوئی پتہ نہیں تھا. اٹ واز ناٹ سو مچ پاپولر ایٹ دیٹ ٹائم امنگ لوکل ایون مسلمانوں کو نہیں تھا پتا کہ یہ مسلمانوں کی جماعت ہے. تو ایک یہ بھی ریزن تھی مسلم لیگ کے فیل ہونے کی. اس کے ساتھ دیر واز این ایئر آف ارسٹوکریسی امنگ دا لیگ پرائم لیڈر. اب جو مسلم لیگ کے تب لیڈر تھے نا ان کو کیا تھا، اپنی پرواہ تھی، صرف وہ ارسٹوکریٹ ہو رہے تھے، ارسٹوکریٹ ہی تھی، ان کو صرف اپنی سیٹ کی پرواہ تھی، دولت کی پرواہ تھی. اس کے علاوہ انہیں مسلمانوں کے فیوچر کا کوئی فکر نہیں تھی، کوئی کیئر شیئر نہیں تھی. اب وہ ان میں عجیب سی وہ ارسٹوکریٹ بنے ہوئے تھے، ان کو صرف اپنی سیٹ سے محبت ہی، ہم نے سیٹ نہیں چھوڑنی، بے شک ہارو یا جیتو ہم نے لیڈر ہی رہنا ہے. تو یہ بھی ایک ریزن ہے مسلم لیگ کے فیل ہونے کی. پھر نیکسٹ جو ریزن تھی ڈیو ٹو ویک آرگنائزیشن اینڈ پور پلاننگ. اب مسلمانوں نے نہ تو کوئی پلاننگ کی تھی کس طرح کمپین کرنی ہے، کس طرح سے لوگوں کو اپنی طرف کیا کرنا ہے، بلانا ہے. اب یہ کوئی پلاننگ نہیں تھی، کس طرح سے ووٹ کلیکٹ کرنے ہیں لوگوں سے، یہ انہوں نے کوئی پلاننگ نہیں تھی کی. ان کو ایک تو پہلی بات ان کو ٹائم بہت کم ملا تھا، ابھی تو وہ اگینسٹ تھے کس کے، گورنمنٹ آف انڈین ایکٹ کے، اور ان کو پتہ بھی نہیں تھا کہ کیا آ جانے الیکشن آ جانے ہیں، تو انہوں نے کسی قسم کی پلاننگ نہیں تھی کی. تو اسی وجہ سے
क्या हुआ कि एक तो प्लानिंग नहीं थी, द लीग कुड नॉट कैरी, इसी वजह से जब प्लानिंग नहीं थी तो वो फिर कैरी नहीं कर सके एक अफेक्टिव कंपेन कि जिससे वो क्या कर सके, वोट हासिल करे एज कम्पेयर टू जिस तरह कांग्रेस ने की थी। अब कांग्रेस जो थी वो उस टाइम की मशहूर जो थी वो तहरीक थी, जमात थी। तो कांग्रेस ने बड़ी अच्छी कंपेन चलाई जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा वोट जो थी वोटर को अपनी तरफ ले गई। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट रीज़न बनी फेलियर कि वो थी देयर वाज मिस मैनेजमेंट अमंग द पार्टी। अब पार्टी में ही मिस मैनेजमेंट थी, एक तो लीडर्स उनके साथ नहीं थे, दूसरा पब्लिक भी नहीं थी जानती, तो ये भी एक रीज़न बनी थी। एज वेल एज इसी तरह के साथ ब्रिटिश जो थी वो सपोर्ट कर रहे थे, ब्रिटिश जो था वो सपोर्ट कर रहा था किसको, कांग्रेस को, वो मुस्लिम लीग को सपोर्ट नहीं थे कर रहा। तो जितने भी फिर हाई प्रोफाइल बंदे थे वो उन्होंने किसको सपोर्ट किया, कांग्रेस को, क्योंकि ब्रिटिश जो था वो सपोर्ट कर रहा था कांग्रेस को, इस वजह से उन्होंने भी फिर क्या किया, कांग्रेस को सपोर्ट किया और उन्हें ही वोट दिया। इसके साथ साथ जो मुस्लिम लीग थी ना उसका कंपटीशन था अदर मुस्लिम लीग पार्टीज के साथ। जैसे अब जो मुस्लिम लीग थी उसका कंपटीशन था बाकी मुस्लिम लीग जमात के साथ। अब सिंध में क्या था, एक मुसलमानों की अपनी तहरीक थी खुदाई खिदमतगार, अब उसके साथ कंपटीशन था। अब पंजाब में शाफी लीग के साथ मुस्लिम लीग का कंपटीशन था, तो मुस्लिम लीग का बाकी जो मुस्लिम पार्टीज थी ना उनके साथ कंपटीशन था। इसी वजह से मुस्लिम लीग किसी भी सूबे में अपनी हुकूमत नहीं बना सकी। इन्होंने अगर हुकूमत बनाई भी है तो दूसरी पार्टीज के साथ मिलकर बनाई है। जैसे सिंध में ऑलरेडी उन्होंने खुदाई खिदमतगार ने बना ली थी, अब पंजाब और बंगाल में बाकी जमात कॉलेटन हम कह सकते हैं गवर्नमेंट इन्होंने बनाई थी। तो ये था आज का लेक्चर जिसमें हम लोगों ने डिस्कस किया 1937 का लेक्चर, कौन जीता और किसने हुकूमत बनाई। इंशाल्लाह जो नेक्स्ट लेक्चर है उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कांग्रेस अब जीत गई है, अब कांग्रेस ने हुकूमत किस तरह बनाई, कितनी देर तक रहे। अब कांग्रेस मिनिस्ट्री को हम लोगों ने उनका मुसलमानों के साथ बिहेवियर क्या था और उन्होंने मुसलमानों के साथ क्या कोऑपरेट किया या नहीं किया, ये सब इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। होपफुली आपको इस लेक्चर की समझ आई होगी। अगर आपको किसी किस्म की कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और इसके साथ साथ हमने स्टार्ट कर दिया है पाकिस्तान अफेयर के पास पेपर के MCQs को आपके साथ शेयर करना, तो आप अपनी प्रिपरेशन के साथ साथ उसको भी कंटिन्यू करें ताकि आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपकी क्या हो जाए, तैयारी हो जाए और आपके MCQs भी साथ साथ तैयार होते जाएं। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह। लेकिन जाने से पहले प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल।